चांद सुन्नी है। क्या बोला तूने? चांद सुन्नी है, सूरज सुन्नी है। मैं कब हो गया ये? कब हुआ कब? जमीन सुन्नी है। कोई वहाबी नहीं है कायनात में सिवाय इन लोगों के। आपके क्या जमीन चांद सूरज भी सुन्नी हो गए? सुन सुना के सुन्नी टुन्नी सुन्नी वहाबी हो गए। हाँ हाँ, खुदा की कसम चांद सुन्नी है। तो नबी ने इशारा किया टूट जा। वहाबड़ा होता कहता मैं अल्लाह की सुनता हूँ, नबी की नहीं सुनूंगा। वो नबी को मानने वाला था, सुन्नी था। कहा मैं जानता हूँ मुस्तफा, अल्लाह ने ताकत दी, इशारा आप करो, टूटना मेरा काम है। ए देख लो सामो। अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर खिदमत हूँ, जिसमें इलियास कादरी साहब इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनके एक खूबसूरत शागिर्द का वाक़या सुना रहे हैं। इस वीडियो से कबल मैं आपको एक और वीडियो दिखाना चाहता हूँ कि इनका बयान क्या है और इनका अमल क्या है। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें जिसमें इलियास कादरी साहब कह रहे हैं कि नोहा करना बहुत सख्त गुनाह है, उसे तौबा करनी चाहिए जो नोहा करे, और आगे इनका अमल भी देखें। पहले ये वीडियो देख लें। नोहे की तारीफ ये है कि चीख चीख कर रोना, तो ये नोहा जो है ये हराम है। मर्द औरत दोनों के लिए नोहा हराम है। तो जिसने भी किया उसके लिए वाजिब है कि वो तौबा करे। सदमा बढ़ा जा रहा है, हाय तड़पा के चला है। दोस्तों, इलियास कादरी साहब के कौल और फेल में तजाद तो आपको पता चल गया होगा, कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। तो अब मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ जिसमें इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में इलियास कादरी साहब झूठा वाक़या सुना रहे हैं। हजरत इमाम मुहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह छोटे से लड़के थे। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाजिर हुए कि मैं आपके पास तालीम हासिल करना चाहता हूँ, मुझे इल्म दीन हासिल करना है। अब चूंकि ये एक खूबसूरत से लड़के थे, तो आपने तक़वे के पर थोड़ा बड़ा हो जाए तो फिर पढ़ाया जाए। तो उसको आपने कहा कि बेटे कुरान पाक पहले याद कर लो, बाद में Okay. तो ये दूसरे हफ्ते, यानी एक ही हफ्ते के बाद वापस आकर खड़े हुए। तो आपने इनसे फरमाया कि बेटा तुमसे कहा ना कुरान पाक याद कर लो फिर आना। तो उसने अर्ज की कि हुजूर वो तो मैंने याद कर लिया। याद कर लिया? एक हफ्ते के अंदर कर लिया? हुजूर कर लिया मैंने याद। इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह बड़े खुश हुए कि ये तो बहुत ज़हीन बच्चा है और इसने एक हफ्ते में कुरान पाक याद कर लिया। फिर आपने उसको फरमाया कि वो हल्क करवा लो, यानी गंजा करवा लो। तो उसने बाल मुंडवा दिए। फिर उसको सुतून या दीवार के पीछे बिठाकर आप पढ़ाते थे। ये आपका तकवा था कि खूबसूरत लड़के पर जब नजर पड़ती है तो बाद होगा शैतान वसवसे डालता है, गंदे वसवसे डालता है। तो अपने आप को गंदे वसवसों से बचाने के लिए आपका तकवा था कि उसको दीवार के पीछे बिठाकर पढ़ाते थे। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की नुमाया शान ये है कि वो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन के शागिर्द हैं। तमाम इमामों में से इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह ताबी हैं और बाकी सारे इमामों में से कोई भी ताबी नहीं है। ये उनका नुमाया शान है। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के 1000 से ज़्यादा शागिर्द हैं और उनमें से 40 ऐसे हैं जो मुजतहिद हैं। उनमें से इमाम अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाहि ताला अलैह और इमाम यूसुफ रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी शामिल हैं। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जो शागिर्द हैं वो बयान करते हैं कि इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह का इल्म और फ़िक़्ह पर महारत तो अपनी जगह थी, लेकिन वो ज़ुहद और तक़वा और तहारत के पहाड़ भी थे। उनके दिल के अंदर अल्लाह ताला का डर कूट कूट कर भरा हुआ था और हम सब मानते हैं कि वो अल्लाह ताला के बरगज़ीदा बंदे और वली थे। लेकिन ये मन घड़त वाक़या बयान किया जा रहा है कि पहले तो उन्होंने अपने एक शागिर्द को वापस भेज दिया कि तुम कुरान हिफ्ज़ करके आओ, और उसने एक हफ्ते में ही कुरान हिफ्ज़ कर लिया। एक हफ्ते के बाद आए तो फिर इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उसको सतून के पीछे बिठा कर तालीम दी कि शैतान इमाम साहब के दिल के अंदर कोई वसवसा न डाल दे, क्योंकि वो शागिर्द बहुत खूबसूरत था। ये एक वली और एक इमाम की शान बयान की जा रही है। अफसोस ही किया जा सकता है और हम क्या कह सकते हैं। मन घड़त वाक़यात बयान करना और अल्लाह के वलियों पर तोहमत और बहतान बाजी
ان کا شیوا بن چکا ہے۔ یہ ایسے مولوی ہیں جن کا قرآن و سنت سے تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے، بس اللہ اور اس کے رسول کا نام لے کر اپنے پیٹ کی پوجا کر رہے ہیں اور اپنے پیٹ میں ایندھن بھر رہے ہیں۔ ان مولانا صاحب کو امیر اہل سنت والجماعت کہا جاتا ہے، لیکن ایک ولی پر اس طرح کا بہتان لگانا اور ان کے بارے میں ایسی باتیں کرنا ان کو چھوٹا سا جرم محسوس ہوتا ہے، حالانکہ یہ بہت بڑا جرم ہے۔ ان کی جہالت تو عروج پر پہنچ چکی ہے۔ ان کا یہ واقعہ سنیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنے جاہل ترین انسان ہیں۔ تو اس میں وہ کوئی گوشت پاک کا دیوانہ رہتا تھا، وہ بچوں کو، سیدوں کے بچوں کو بہت پیار کرتا تھا، اور وہ سید کا بچہ دیکھ لیتا، اس کو اٹھا کر کھلاتا، اس کو چیز دلا دیتا اور اس طرح کرتا تھا۔ انتقال ہو گیا تو وہ لوگ اکٹھے ہوئے تھے، جو عزیز رشتے دار، تو اچانک یہ اٹھ بیٹھا تھا، لوگ تو بھاگنے لگے، یہ کیا ہو گیا؟ تو اس نے بولا کہ ڈرو مت، میں مرا ہوا ہوں، لیکن ہوا یہ کہ میرے گوشت پاک آ گئے، میرے مرشد آ گئے، میرے پیر صاحب آ گئے، اور میرے ٹھوکر ماری، اٹھ توبہ کیے بغیر کیوں مر گیا؟ توبہ کر لے۔ پھر اس نے گناہ سے توبہ کی، کلمہ پڑھا اور پھر سو گیا۔ ہمارا حسن ظن ہے کہ جنت کی گلیوں میں کھو گیا۔ ویڈیو کے اندر کس طرح ببانگ دہل یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک مرید فوت ہو گیا، گجرات سے اس کا تعلق تھا، اور غوث اعظم تشریف لائے اور انہوں نے ٹھوکر مار کر اسے زندہ کیا اور کلمہ پڑھایا، توبہ کروائی، اور پھر وہ فوت ہو گیا۔ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ انبیاء کرام علیہم الصلوات والسلام میں سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نمایاں شان ہے، اور وہ پوری کائنات کے سردار ہیں، ان کا شان بہت بلند ہے۔ لیکن جب ان پر بھی وفات آ چکی تھی اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا رو رہی تھیں، تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے زندہ ہو کر ان کے سر پر کبھی شفقت کا ہاتھ نہیں رکھا کہ میری بیٹی رو نہیں، میں تو زندہ ہو گیا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ولیوں کی کرامات بیان کی جاتی ہیں کہ وہ اپنے مریدوں کو اٹھا کر زندہ کر کے کلمہ پڑھاتے ہیں اور توبہ کرواتے ہیں، اور وہ مرید جنت کی گلیوں میں کھو جاتے ہیں۔ یہ دین بیان ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو سمجھانے کے لیے کچھ مثالیں بھی دی ہیں کہ کبھی اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہو سکتے، دھوپ اور چھاؤں برابر نہیں ہو سکتے، تو مردہ اور زندہ بھی برابر نہیں ہو سکتے۔ مردہ جب فوت ہو جاتا ہے تو اس کا تعلق اس جہان سے ختم ہو جاتا ہے، لیکن ان لوگوں نے تو موت کو بھی کھلونا بنا رکھا ہے کہ ادھر سے ایک ولی آتے ہیں اور وہ ٹھوکر مار کر مردے کو زندہ کر دیتے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت والا رستہ دکھائے اور ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔